बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नई खबरें के साथ में हूँ नज़र रुख करते हैं खबरों का। कोहार से असद नशाद की रिपोर्ट के मुताबिक ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से हुजरा अहमद शुजा कोर्ट में महफिल ज़िक्र और हम्दो नात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनक़्क़द की गई। साहबजादा साकिब जावेद मुज़फ़्फ़राबाद से नात शरीफ पढ़ने के लिए ख़ुसूसी शिरकत की और महफिल को खूब गरमाया। छोटे बच्चों ने भी नात शरीफ पढ़ी और खूब दात वसूल की। ये महफिल असर से ईशा तक जारी रही। ज़िक्र महफिल नात दुरूद व सलाम के बाद आलम इस्लाम और मुल्क की सलामती के लिए ख़ुसूसी दुआ की गई। आखिर में लंगर तकसीम किया गया। खबर शामिल करते हैं मंडी मदरसे से हमारे नुमाइंदे अब्दुल कादिर फारूकी की रिपोर्ट के मुताबिक अफजल नामी पुलिस कांस्टेबल ने वर्दी के नशे में अपनी बरादर निस्बती का जीना मुहाल कर दिया। आए रोज़ मुख्तलिफ थानों में झूठे पर्चे करवाना मामूल बना लिया। मुतासरा की DPO बहावल नगर से इंसाफ की अपील। मंडी मदरसे के नवाही गाँव मोजा कपूरा के रहायशी मेहनतकश अली नवाज ने मीडिया को बताया कि इसके बहनोई अफजल जो कि पंजाब पुलिस में कांस्टेबल है, वह अपने असर रसूख से मुख्तलिफ थानाजात में मेरे खिलाफ झूठे पर्चे भी करवा चुका है। इसका मजीद कहना था कि मेरा और अहले खाना का वरासती ज़मीन के मामला पर जीना मुहाल कर दिया है। यहाँ हीलो बहानों से इसको और अहले खाना को परेशान करके इनकी ज़िंदगी की इंतहाई मुश्किल कर दिया है। मुझे और मेरे अहले खाना को संगीन नताइज की धमकियाँ भी दे रहा है। मुतासरा शख्स ने DPO बहावल नगर और IG पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया कि मेरी दाद रसी की जाए। बिहाड़ी से हमारे नुमाइंदे आबद खान डाहा की रिपोर्ट। चक नंबर 24 WB का आगाज़ चना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में अलामा अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद ज़मान को दी बेस्ट स्पीकर इन अरेबिक अवार्ड अता। चना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद हुआ जिसमें मुल्क भर से मुमताज़ दीनी इल्मी शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर गाँव चक नंबर 24 WB के नौजवान आलिम दीन अलामा अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद ज़मान को शानदार एजाज़ से नवाजा गया। तकरीब के दौरान निगरान शोरा और निगरान पाकिस्तान की मौजूदगी में अलामा अब्दुर्रहमान बिन मोहम्मद ज़मान को दी बेस्ट स्पीकर इन अरेबिक का अवार्ड अता किया गया। ये एजाज़ इनकी दीनी खदमात और दरस निज़ामी में आला तलीम और काबिलियत का अमली एतराफ़ है। अलामा अब्दुर्रहमान के वालिदैन इस मौके पर खुशी से नहाल थे। वालिदैन ने बेटे की दीन से मोहब्बत और अवार्ड मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया, जबकि वालिद ने कहा कि इल्म हमारे ख़ानदान और गाँव के लिए फ़ख्र का बायस है। गाँव के वासियों ने इस कामयाबी को एक तारीखी मौका करार देते हुए कहा, अलामा अब्दुर्रहमान ने न सिर्फ अपने ख़ानदान बल्कि पूरे इलाके का नाम रोशन किया है। खरूनाबाद से खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर मोहम्मद बिलाल अंजुम की रिपोर्ट के मुताबिक हातिफ वेलफेयर सोसाइटी के ज़रिए तमाम सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए एक और अहम कदम असिस्टेंट कमिश्नर आबिद सरवर खोकर, असिस्टेंट डायरेक्टर इजहार और डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मैडम रिफत की हदायत पर अमल करते हुए 100 खानदानों के लिए तैयार करदा इमदादी पैकेज बहावल नगर रवाना कर दिया गया। इमदादी काफिले की रवानगी के मौका पर एक पुरवकार तकरीब मुनक़्क़द हुई जिसकी सदारत चौधरी हावर इफ्तार गुजर ने की, जबकि जनरल सेक्रेटरी चौधरी जावेद इकबाल रामे, इंचार्ज सैयद मुदस्सर अब्बास नकवी, हातिफ वेलफेयर सोसाइटी के तमाम एग्जीक्यूटिव मेंबरान और दीगर अफराद भी मौजूद थे। इस मौके पर मुतासरीन के लिए जो पैकेज तैयार किया गया, इसमें खुश्क राशन, रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया और दीगर बुनियादी ज़रूरियात शामिल थी। काफिले की रवानगी से कबल इज्तिमाई दुआ की गई कि अल्लाह ताला इनकी काविशों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। चौधरी हावर इफ्तार गुजर ने इस मौके पर कहा कि हातिफ वेलफेयर सोसाइटी हमेशा इंसानी खिदमत के जज्बे से काम करती रही है और आइंदा भी मुश्किल वक्त में अवाम के साथ शाना बशाना खड़ी रहेगी। खबर शामिल करते हैं जंग से। वहाँ पर हमारे रिपोर्टर शेख इरफान हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक जंग के इलाके पक्केवाला और पुराना चंद पुल के साथ में हेमा बस्ती में बैठे सैलाब ज़दगान को जमीयत अहले हदीस और अहले हदीस यूथ फोर्स ज़िला जंग की जानब से मुसलसल 16 दिन से खाना तकसीम किया जा रहा है। खाने का वसी इंतज़ाम है। जमीयत अहले हदीस अपने कायद अलामा हिशाम इलाही ज़हीर के हुक्म पर मुसलसल सैलाब ज़दगान की मदद में मसरूफ़ हैं। इन ख्यालात का इजहार कारी रमज़ान मदनी नायब नाज़म जमीयत अहले हदीस ज़िला जंग ने तकरीबन 300 अफराद में खाना तकसीम करने के बाद किया और अपने ज़िम्मेदारान चौधरी मोहम्मद आसफ जट, नंबरदार नायब अमीर जमीयत अहले हदीस ज़िला जंग शेख अब्दुल रशीद, सरपरस्त आला जमीयत अहले हदीस ज़िला जंग अमीर ज़िला उमर हयात, राना अब्दुल्ला सोहेल, नायब सदर अहले हदीस यूथ फोर्स पाकिस्तान और दीगर साथियों के काम को सराहा और कहा कि खिदमत हलक के इस काम में मज़ीद बढ़ाते रहेंगे। जब तक सैलाब ज़दगान अपने घरों को वापस नहीं लौट जाते, खिदमत का यह सिलसिला जारी रहेगा।
اینٹی نارکوٹکس موومنٹ آف پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ پولیس کے ظلم و بربریت کی وجہ سے کراچی شہر بالخصوص لیاری میں کئی بے گناہ نوجوان ظلم کے شکار ہو گئے ہیں اور بے گناہی میں جیل میں ڈالے گئے ہیں۔ کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ پولیس اصل مجرموں کو پکڑنے کے بجائے خانہ پوری کرنے لگے بے گناہ شہریوں پر جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں جو پولیس گردی سے بے گناہ نوجوان جیل جاتے ہیں۔ کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ پولیس گردی اسپیشل پولیس ٹیم ظلم کی انتہا اور کفر ہے۔ آج کرری میں احمد شاہ بخاری روڈ میں اینٹی نارکوٹکس موومنٹ آف پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کامریڈ سلیم بلوچ نے خطاب میں کہا۔ سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 مختلف کارروائیوں میں بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے 31 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تحقیقات عامہ (SPR) کے مطابق 13 اور 14 ستمبر کو سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا میں 2 مختلف کارروائیاں کی۔ کارروائیوں میں بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے 31 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ SPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے لکی مروت میں انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا۔ سیکیورٹی فورسز نے خوار کے ٹھکانے کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد 14 بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کو ہلاک کیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 26 نومبر احتجاج کیس میں PTI کے 3 ارکان قومی اسمبلی کی درخواستیں خارج کر دی۔ نجی ٹی وی نوائی خبریں کے مطابق اسلام آباد کی انسداد 26 نومبر احتجاج کیس میں PTI کے 3 ارکان قومی اسمبلی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ جج طاہر عباس سپرا نے درخواستوں پر سماعت کرتے ہوئے تینوں MNAs کی ضمانت کی درخواستیں عدم پیروی پر خارج کر دی۔ PTI کے 3 ارکان قومی اسمبلی آصف خان، فضل محمود اور ساجد محمد نے 26 نومبر احتجاج کیس میں ضمانت کے لیے رجوع کیا تھا۔ PTI MNAs تھانہ کوہسار کے مقدمہ میں نامزد ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے قطر پر حملے پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ انہیں بہت احتیاط کرنی ہوگی، انہیں حماس کے خلاف کچھ کرنا ہوگا، لیکن قطر امریکہ کا اتحادی ہے۔ ایئرپورٹ پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں نے امیر قطر سے کہا، جو میرے خیال میں ایک شاندار شخصیت ہیں، کہ آپ کو بہتر عوامی رابطہ کی ضرورت ہے کیونکہ آپ واقعی عوامی رابطے کو سمجھ نہیں پاتے۔ لوگ آپ کے بارے میں بہت برا بولتے ہیں اور انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ قطر ایک بہت بڑا اتحادی رہا ہے، تو اسرائیل اور باقی سب کو محتاط رہنا ہوگا۔ جب ہم لوگوں پر حملہ کرتے ہیں تو ہمیں احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے گلزار احمد رحمانی ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں۔ سالانہ عرس مبارک حضرت بابا ابن شاہ شیرازی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ عرس کا اہتمام سجادہ نشین سدا حسین شاہ شیرازی اور رحمانی برادری کی زیر نگرانی کیا گیا۔ عرس کی تقریبات کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت خوانی سے ہوا۔ بعد ازاں دربار شریف پر چادر پوشی کی پرنور محفل سجائی گئی۔ اشکان اولیاء میں پیر کیسر آباد شاہ پنجاب پولیس، پیر ہاور شاہ پنجاب پولیس، نور حسن رحمانی ایلیٹ فورس، وارث ڈوگر ایلیٹ فورس، ملک منظور حسین فریدی وزیر، سلیم خان کھرل، امیر علی رحمانی، رضوان حبیب رحمانی سعودی عرب، شاہد دلمیر رحمانی سعودی عرب، ماسٹر اقبال وزیر، سابقہ امیدوار صوبائی اسمبلی چودھری خوشی محمد جٹ اور دیگر اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کر کے اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کیا۔ عرس کے موقع پر میلاد مصطفیٰ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر سجادہ نشین سدا حسین نے سٹی پریس کلب کمالیہ کے جنرل سیکرٹری گلزار احمد رحمانی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، زائرین کے لیے خصوصی دعائیں اور ختم پاک کا انعقاد کیا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔